अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। खबरनामे के साथ मैं हूँ रिजवान अली अहमद। मैं हूँ नाज़िया खान। खेलों की खबरों में मैं हूँ आपके साथ मोहम्मद अनीस। और वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। सबसे पहले एक नजर हेडलाइंस पर। इस्लामाबाद में पेट्रोलियम कॉन्फ्रेंस, वज़ीर आज़म अनवारुल हक काकड़ और आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर मेहमान खुसूसी। पाकिस्तान बेशुमार कुदरती वसाइल से मालामाल है, तेल और गैस के ज़खायर की तलाश के लिए मुश्तरका कोशिशों की ज़रूरत है। निगरान वज़ीर आज़म ने सरमायाकारी के लिए साजगार माहौल की फ्राहमी पर SIFC और वज़ारत तवानाई को सराहा। वफाकी काबीना का इजलास, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की तंजीम नौ और डिजिटाइजेशन की मंजूरी। रेवेन्यू डिवीजन में वफाकी टैक्स पॉलिसी बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। कानून साजी के लिए मुसवदा आइंदा मुंतखब पार्लियामेंट के सामने मंजूरी के लिए पेश किया जाए। वजीर आजम अनवारुल हक काकड़ की हिदायत। साइफर केस, साबिक चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को 10-10 साल कैद बा मुशक्कत की सजा। हसास कौमी दस्तावेजात को जाती और सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल करने पर नाकाबिल तरदीद शवाहिद की बुनियाद पर सजा सुनाई गई। जज अबुल हसनात जुल्करनैन ने केस की समाअत अडयाला जेल में की। साइफर मामले में साबिक चेयरमैन PTI ने बैनुल-अक़वामी ताल्लुकात को नुकसान पहुंचाया। अदालत ने साबिक चेयरमैन PTI को स्टेट डिफेंस काउंसिल मुहैया किए। गवाहों के बयानात से आया है कि ये एक साजिश थी जिसका मकसद सियासी मुफाद का हुसूल था। साबिक वफाकी वजीर कानून आजम नजीर तारड़ की न्यूज कॉन्फ्रेंस। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में तोशाखाना और 190 मिलियन पाउंड मुकदमात की समाअत। साबिक चेयरमैन PTI की जेल ट्रायल के खिलाफ दरखास्त मुस्तरद। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने महफूज फैसला सुना दिया। डिवीजन बेंच चीफ जस्टिस आबिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी पर मुश्तमिल। सर्द मौसम में इंतखाबी सियासत की गर्मी, वोटर्स को राग़िब करने के लिए तमाम सियासी जमातों की भरपूर काविशें, अपने अपने मंशूर की तशहीर। नगर नगर, करिया करिया, जलसे जुलूस और कॉर्नर मीटिंग्स, गलियों महल्लों शाहराहों पर बैनर्स और पोस्टर्स की बहार। अवाम की मुश्किलात का अंदाजा है, माशी इस्तेहकाम के लिए पूरी तवानाइयां सर्व करेंगे। इक़्तिदार में आकर अवामी खिदमत का सफर का सिलसिला दोबारा शुरू करेंगे। कायद मुस्लिम लीग नून मोहम्मद नवाज शरीफ का हरूनाबाद में जलसे से खिताब। आम आदमी के मसाइल को वही समझते हैं जिनकी जड़ें अवाम में हैं। हमारे शहीद कायदीन ने हमेशा आइन, जमहूरियत और अवाम के हकूक की बात की है। आइंदा भी मुल्क की बेहतरी के लिए तमाम इक़दामात करेंगे। सदर पीपल्स पार्टी पार्लियामेंटेरियंस आसिफ अली जरदारी का कहूटा में कारकुनों से खिताब। मुश्किल वक्त में अवाम को कभी तनहा नहीं छोड़ा। गुर्बत, महंगाई और बेरोजगारी का खात्मा हमारी तरजीह है। अवाम नई सोच को चुनकर नौजवान क़यादत के हाथ में मुल्क की बागडोर दें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी का डेरा इस्माइल खान में जलसे से खिताब। मुस्लिम लीग नून ने हमेशा अवामी खिदमत की सियासत की। लोगों की खुशहाली के लिए नवाज शरीफ के मंसूबों की मिसाल नहीं मिलती। 8 फरवरी को अवाम के एतमाद के साथ एक बार फिर तरक्की की राह पर गामजन होंगे। सदर मुस्लिम लीग नून शहबाज शरीफ का लाहौर में खिताब। इस्लामी फलाही रियासत का क़याम जमात इस्लामी के मंशूर का हिस्सा है। कानून और इंसाफ की मुकम्मल अमलदारी चाहते हैं। अवाम ने मौका दिया तो मुल्क की तरक्की के लिए भरपूर इक़दामात करेंगे। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक का लोअर दीर में पार्टी कारकुनों से खिताब। इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी के सरबराह जहांगीर तरीन की लोधरा में इंतखाबी मुहिम। मकामी सियासी अमायदीन से मुलाकातें। जमात में शामिल होने वालों का खैर मकदम। अवाम को बुनियादी सहूलतों की फ्राहमी और मुल्क की मईशत की बेहतरी के लिए मुहिब्बे वतन कुव्वतों के साथ काम करेंगे। जहांगीर तरीन की गुफ्तगू।
غزہ میں انسانیت کا قتل عام جاری، اسرائیلی فوج نے مزید 114 فلسطینی شہید کر دیے، سینکڑوں زخمی، شہداء کی مجموعی تعداد 26,751 ہو گئی، 65,636 زخمی۔ صہیونی فوج کا دہشت گردی کے نئے حربے طبی عملے کا بھیس بدل کر اسپتال میں زخمیوں پر فائرنگ، 3 افراد شہید، متعدد زخمی۔ مقبوضہ کشمیر میں محاصرے اور تلاشی کی کارروائیوں کے نام پر جبر کا سلسلہ جاری، بنیادی انسانی حقوق پامال، حریت کارکنوں کی جائیدادوں کی ضبطگی۔ بھارت تنازع کشمیر کی حقیقت تبدیل نہیں کر سکتا، حریت قیادت کی ظالمانہ اقدامات کی شدید مذمت۔ مہاتما گاندھی کے قتل کے 76 سال مکمل، 30 جنوری 1948 کو نتھو رام بھیانک گوڈسے نے مہاتما گاندھی کو نئی دلی میں گولیاں مار کر قتل کیا تھا۔ نتھو رام گوڈسے ہندو انتہا پسند تنظیم RSS کا رکن تھا۔ آج بھی گاندھی کے قاتل کو بی جے پی اور دیگر انتہا پسند تنظیمیں اپنا ہیرو مانتی ہیں۔ اسلام آباد سمیت ملک کے بالائی علاقوں میں بارش، مری، سوات، کالام، مالم جبا کے پہاڑوں پر برف باری۔ محکمہ موسمیات کی گلگت بلتستان، بالائی خیبر پختونخوا، کشمیر اور مہلکہ پہاڑی علاقوں میں مزید بارش اور برف باری کی پیش گوئی۔ PDMA نے انتظامیہ کو الرٹ رہنے کی ہدایت جاری کر دی۔ جنوبی افریقہ میں انڈر 19 ورلڈ کپ کا سپر 6 مرحلہ، پاکستان کے آئرلینڈ کو 3 وکٹ سے شکست۔ پاکستان کے عبید شاہ کی 3 وکٹس، احمد حسن نے ناقابل شکست 57 رنز بنائے۔ پاکستان اور بھارت کے درمیان ڈیوس کپ ٹائی، بھارتی ٹینس ٹیم کی اسلام آباد میں گراس کورٹ پر پریکٹس۔ ڈیوس کپ مقابلے 3 اور 4 فروری کو شیڈیول، 2 طرفہ سیریز سے دونوں ملکوں میں کھیل کو فروغ ملے گا۔ سیکرٹری آل انڈیا ٹینس ایسوسی ایشن انیل دھوپر۔ اور کراچی میں سندھ پریمیئر لیگ، حیدرآباد بہادرز کی میرپور خاص ٹائگرز کے خلاف 7 وکٹ سے کامیابی۔ میچ PTV سپورٹس HD پر براہ راست دکھایا گیا۔ ہیڈ لائنز آپ نے جانی، خبروں کی تفصیل اس بریک کے بعد۔ ایک سخت تو دوسرا ہے نرم مزاج، پر امی کو ناز۔ یہ ضدی داغ نکالتے نکالتے کپڑے تو خوردرے ہو جائیں گے۔ بالکل نہیں، سرف ایکسل کا نیا الگ انداز، یہ ضدی داغ نکالے پر ان کے سافٹ پرلز رکھی کپڑے نرم و ملائم۔ سافٹ سرف ایکسل، داغوں پر سخت، کپڑوں پر نرم۔ بلٹن کا کریں گے باقاعدہ آغاز، اور سب سے پہلے آپ کو بتائیں کہ اسلام آباد میں پیٹرولیم کانفرنس 2024 کا انعقاد کیا گیا۔ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ اور آرمی چیف جنرل سید عاصم منیر کانفرنس کے مہمان خصوصی تھے۔ صوبائی وزراء اعلیٰ اور وفاقی وزراء نے بھی شرکت کی۔ کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے کہا کہ قدرت نے پاکستان کو بے شمار قدرتی وسائل سے نوازا ہے، تیل اور گیس کے ذخائر کی تلاش کے لیے مشترکہ کوششوں کی ضرورت ہے۔ انہوں نے کہا کہ یہ کانفرنس ملکی معدنی صلاحیت کو مکمل طور پر استعمال کرنے کے اجتماعی عزم کی عکاس ہے۔ وزیر اعظم نے سرمایہ کاری کے لیے سازگار ماحول کی فراہمی پر SIFC اور وزارت توانائی کو سراہا۔ وفاقی کابینہ نے ریونیو ڈویژن کی سفارش پر فیڈرل بورڈ آف ریونیو کی تنظیم نو اور اسے ڈیجیٹل کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وفاقی کابینہ کا اجلاس نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ کابینہ کو رواں ماہ 23 تاریخ کے اجلاس میں قائم کردہ بین الوزارتی کمیٹی کی سفارشات پیش کی گئیں۔ اصلاحات کی روشنی میں ریونیو ڈویژن میں وفاقی ٹیکس پالیسی بورڈ تشکیل دیا جائے گا، جو ملک میں ٹیکس پالیسی کی تشکیل، ریونیو کے اہداف کے تعین اور شراکت داروں کے مابین تعاون کے فرائض سر انجام دے گا۔
फेडरल पॉलिसी बोर्ड की सरबराही वफाकी वज़ीर खजाना करेंगे। तंजीम नौ के नतीजे में कस्टम्स और इनलैंड रेवेन्यू के इदारों को अलहदा किया जाएगा, जिनकी सरबराही मुतल्लिका कैडर के डायरेक्टर जनरल्स करेंगे। दोनों डायरेक्टर जनरल्स अपने इदारों की डिजिटाइजेशन, शिकायत के इजाले और शफाफियत के हवाले से बैनुल अक़वामी सतह पर राइज बेहतरीन इक़दामात का निफाज यकीनी बनाएंगे। कस्टम्स और इनलैंड रेवेन्यू के बगैर जायजे के लिए अलग अलग बोर्ड्स होंगे। वज़ीर आज़म ने हिदायत की है कि इन बोर्ड्स में निजी शोबे से माहिरीन की तैनाती के वक्त ये अमर यकीनी बनाया जाए कि मुफादात का तसादुम न हो। वज़ीर आज़म ने हिदायत की कि इस्लाहात के हवाले से तमाम दरकार ज़रूरी कानून साजी के लिए मुसवदा आइंदा मुंतखब पार्लियामेंट को मंजूरी के लिए पेश किया जाए। साइफर केस की खुसूसी अदालत ने PTI के साबिक चेयरमैन और शाह महमूद कुरैशी को जुर्म साबित होने पर 10-10 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई है। ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के तहत कायम खुसूसी अदालत के जज अबुल हसन जुल्करनैन ने अडयाला जेल में समाअत के बाद फैसला सुनाया। तफसील बताएंगे बिलाल शेख। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन और साबिक वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 के तहत मुजरिम करार दिया गया है। अदालत ने अपने मुख्तसर फैसले में हसास कौमी दस्तावेजात को ज़ाती और सियासी फ़ायदे के लिए इस्तेमाल करने पर नाकाबिले तरदीद शवाहिद की बुनियाद पर यह सज़ा सुनाई है। साइफर केस का मामला 27 मार्च 2022 को उस वक्त सामने आया था जब साबिक चेयरमैन PTI ने एक अवामी जलसे के दौरान साइफर हवा में लहराते हुए इल्ज़ाम लगाया था कि अमरीकी हुकूमत ने उन्हें इक़्तिदार से हटाने की धमकी दी थी। इस इल्ज़ाम की बुनियाद पर 15 अगस्त 2023 को साबिक चेयरमैन PTI के खिलाफ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की खिलाफ वर्जी का बाकायदा मुकदमा दर्ज किया गया था। साबिक वज़ीर खारजा शाह महमूद कुरैशी के खिलाफ भी ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट की दफात और तज़किरात पाकिस्तान के सेक्शन 34 के तहत मुकदमा दर्ज किया गया था। FIA ने 30 सितंबर 2023 को ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 5 और 9 के तहत साइफर केस का चालान जमा कराया था। दोनों मुल्ज़िमान के खिलाफ 13 दिसंबर को फर्द जुर्म आयद की गई थी। इस्तगासा की जानिब से साइफर केस में 25 गवाह पेश किए गए। केस के अहम तरीन गवाह साबिक वज़ीर आज़म के पर्सनल सेक्रेटरी आज़म खान ने अदालत में बयान दिया कि उन्होंने साइफर साबिक चेयरमैन PTI के हवाले किया था, जो वापस नहीं किया गया। दूसरे अहम गवाह साबिक सफीर असद मजीद ने अदालत में बयान रिकॉर्ड कराते हुए साइफर के हवाले से किसी साजिश या धमकी को मुस्तरद करते हुए कहा था कि साबिक चेयरमैन PTI के इस सियासी बयानिए से पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात को शदीद नुकसान पहुंचा। मुल्ज़िमान के वकील की जानिब से केस को तूल देने के लिए मुसलसल ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए गए। अदालत ने मुल्ज़िमान के वकील की गैर हाजिरी की वजह से उन्हें सरकारी खर्च पर स्टेट डिफेंस काउंसिल की खिदमात भी फराहम की थी। अदालत ने दफा 342 के तहत मुल्ज़िमान का बयान रिकॉर्ड करने के बाद आज अपना मुख्तसर फैसला सुनाते हुए साबिक चेयरमैन PTI और शाह महमूद कुरैशी को मुजरिम करार दिया। बिलाल शेख, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। साइफर केस का फैसला मेरिट पर हुआ है। साइफर केस तमाम कानूनी तकाज़ों को पूरा करते हुए चलाया गया और मुल्ज़िमान को अपने दिफा का हक दिया गया। केस से मुतालिक नाकाबिले तरदीद हकाइक और सबूत मौजूद हैं। कोई भी रियासत किसी भी रियासती ओहदेदार को रियासत के खुफिया और कौमी सलामती से जुड़े हुए मामलात को गैर जिम्मेदाराना तरीके से इस्तेमाल और जाहिर करने की इजाज़त नहीं दे सकती। अहम तरीन गवाहान साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आज़म खान, असद मजीद और उस वक्त के सेक्रेटरी खारजा सुहेल महमूद अदालत में बयान दे चुके हैं। आज़म खान और साबिक चेयरमैन PTI की ऑडियो लीक ने वाज़े किया है कि साबिक चेयरमैन PTI ने खुफिया दस्तावेज को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल किया। लेकिन अब हमने सिर्फ खेलना, नाम नहीं लेना अमरीका का, बस सिर्फ खेलना इसके ऊपर कि ये डेट पहले से थी। आज नई जो चीज आएगी ना कि वो जो लेटर मैं सोच रहा था साइफर का एक मीटिंग मेरे ख्याल में कर लेते हैं। देखें अगर आपको याद है ना तो उसमें आखिर में एम्बेसडर ने लिखा हुआ था कि डिमांड है तो डिमांड नहीं देना, लेकिन एक इंटरनल मीटिंग कर मुझे मैंने रात को बड़ा सोचा इसका, क्योंकि मुझे आपने कहा कि शायद इन्होंने उठाया ना, तो मैंने सोचा कि ना हाउ टू कवर ऑल दिस। एक मीटिंग करते शामिल कुरैशी और फॉरेन सेक्रेटरी को शामिल कुरैशी करेंगे कि वो लेटर पढ़ कर सुनाए, तो जो भी सुनाएंगे ना मेरे पास कॉपी और वो नहीं बदल दें, वो मैं मिनट्स में कर लूंगा कि फॉरेन मिनिस्टर ने ये चीजें सुना, फॉरेन सेक्रेटरी ने ये चीज सुना दी, इसलिए ये था करेंगे इसका एनालिसिस करो, फिर एनालिसिस अपनी मर्जी के मिनट में कर देंगे ताकि ऑफिस के रिकॉर्ड में मिनट करो। एनालिसिस ये होगा कि ये इनडायरेक्ट थ्रेट है अगेंस्ट डिप्लोमेटिक, वो है डिप्लोमेटिक लैंग्वेज में इसको थ्रेट कहते हैं, इन्होंने ये किया मस्टर्ड की चीजें, वो देखें मिनट्स तो फिर मेरे हाथ में है ना, वो तो जिस तरह वो करेंगे तो वी विल ड्राफ्ट द मिनट्स। किस किस को बुलाएं इसमें? शाह महमूद, आपने सोहेल, ठीक है पहले करते ताकि वो चीज रिकॉर्ड में आ जाए। अभी देखें आप खुद देखेंगे हो जाएगा ये कौन सा फॉर द स्टेट है, तो
वो पढ़ के सुनाएंगे तो एग्जैक्ट नोट करेंगे, मैं तो जहन से कॉपी कर लूंगा आराम से, तो वो ऑन रिकॉर्ड आ जाएगी ये चीज नहीं है। और फॉरन सब जो सुनाए ताकि वो ना हो नहीं पोलिटिकल वो चल रहा है, ताकि ब्यूरोक्रेटिक लेवल पर एक चीज आए। ये नहीं तो वो उसने तो लिखा है इन्वेस्टर ने, हमारे पास वो कॉपी नहीं है ना, ये किस तरह उन्होंने बता दिया, यहाँ से उठी जिसने उठाई, लेकिन वो तो है तो फॉरन ये तो ये मुस्लिम लीग नून के रहनुमा और साबिक वजीर कानून आजम नजीर तारट कहते हैं कि इजहार राय एक बुनियादी हक है, उस पर बेजा कदगन नहीं होनी चाहिए। लाहौर में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक चेयरमैन को साइफर केस में सजा पर मुस्लिम लीग नून का मौक़िफ़ है कि ये कानूनी मामला है। साइफर केस में अपील का फोरम मौजूद है। उन्होंने कहा कि साइफर को पीटीआई ने राय का पहाड़ बनाया। जिस तरीके से एक क्लासिफाइड डॉक्यूमेंट को इस्तेमाल किया अपनी हुकूमत बचाने के लिए, और जिस तरह से उन्होंने जो ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट है उसकी जो मुतलका शिक्के हैं उनका मजाक उड़ाया और उसकी तज़हीक की, और जिस तरह से उन्होंने अपनी हुकूमत को तूल देने के लिए पाकिस्तान के बैनुल अक़वामी ताल्लुकात की भी फ़िक्र ना की। आप इलेक्टेड प्राइम मिनिस्टर हैं, आप जलसों में जाके एक कागज़ लहरा रहे हैं और बाद में कह रहे हैं वो खाली कागज़ था, और आप कह रहे हैं कि जी ये साजिश है, देखें मुझे निकालने की साजिश है। भाई कौन सी ऐसी साजिश थी? ये मैं कहता हूं कि जैसा आप बोएंगे वैसा काटेंगे। साबिक चेयरमैन पीटीआई को जो सज़ा हुई है साइफर केस में, कानूनी मामला है। सज़ा जज़ा का मामला जो है वो अदालत और मुल्ज़म के दरमियान होता है, उसके ऊपर ना किसी को दादे तहसीन देने की ज़रूरत है, ना किसी को उसे शर्मनाक कहने की ज़रूरत है, क्योंकि उसके लिए आपके पास एक फोरम मौजूद है। इस्लामाबाद हाईकोर्ट ने तोशा खाना और 190 मिलियन पाउंड नैब केसेस में साबिक चेयरमैन पीटीआई की जेल ट्रायल के खिलाफ दरखास्तें मुस्तरद कर दी हैं। तफसीली वजूहात तहरीरी फैसले में जारी की जाएंगी। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच ने महफूज फैसला सुनाया। चीफ जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी बेंच में शामिल थे। बानी पीटीआई ने तोशा खाना और 190 मिलियन पाउंड नैब केस में जेल ट्रायल को चैलेंज किया था। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी कहते हैं कि खुसूसी अफराद हमारे माशरे का अहम हिस्सा हैं, जिनके हकूक का ख्याल रखना हमारी जिम्मेदारी है। ये बात उन्होंने कराची में खुसूसी बच्चों के स्कूल के दौरे के मौके पर कही। तफसील बताएंगे ज़मीर अब्बास। सदर मुमलिकत डॉक्टर आरिफ अलवी ने कहा कि खुसूसी बच्चे हमारे मुआशरे का असासा हैं। इनको हुनर सिखाकर और रोजगार फराहम करके न सिर्फ इन्हें मुआशी लिहाज से खुद कफील बनाया जा सकता है, बल्कि इस तरह ये मुल्क की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सकते हैं। इनकी रोजी का एहतमाम करें और फिर ये कंट्रीब्यूटिंग मेंबर्स ऑफ सोसाइटी बने, बर्डन ना कहलाएं, ना हो। नाउ PDP is an organization which is trying to link people with special needs to their jobs. अच्छा, जॉब्स के अंदर भी जॉब्स हैव टू बी टेलर्ड टू देम, नॉट रूटीन जॉब्स। जॉब्स हैव टू बी क्रिएटेड टू देम। व्हाट कैन दे डू? सदर मुमलिकत ने कहा कि खुसूसी अफराद को रोजगार की फराहमी के लिए सिंध हुकूमत ने जो इकदाम किए हैं वो काबिल तारीफ हैं। इस मौके पर खुसूसी बच्चों के स्कूल साइनोसा के सेक्रेटरी जुल्फकार अली रमजी और प्रिंसिपल रिजवाना खानम ने खिताब करते हुए स्कूल में खुसूसी बच्चों को दी जाने वाली तालीम और दीगर सरगर्मियों के बारे में बताया। इससे पहले सदर मुमलिकत ने स्कूल का दौरा किया। वो मुख्तलिफ क्लासेस में गए जहां इन्हें खुसूसी बच्चों को दी जाने वाली तालीम और तरबियत के बारे में बताया गया। खुसूसी बच्चों ने मार्शल आर्ट्स का भी मुजाहरा किया। ज़मीर अब्बास नकवी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। आम इंतखाबात करीब आते ही मुल्क भर में इलेक्शन की तैयारियां अरूज पर पहुंच गई हैं। तमाम शहरों और देहात में सियासी रहनुमा और कारकुन जलसे जुलूस, रैलियां और कॉर्नर मीटिंग्स का इनेकाद कर रहे हैं। तमाम सियासी पार्टीज के कायदीन जलसों से खिताब कर रहे हैं। सर्द मौसम के बावजूद इंतखाबी सरगर्मियां जोरों शोर के साथ जारी हैं। गली महलों और अहम शाहराहों पर बैनर्स और पोस्टर्स आवेजा कर दिए गए हैं, जिन पर उम्मीदवारों के नाम, इंतखाबी निशान और तस्वीर मौजूद हैं। सूबा इलेक्शन कमिश्नर पंजाब एजाज अनवर चौहान ने लाहौर में आम इंतखाबात की तैयारियों का जायजा लिया। सूबा इलेक्शन कमिश्नर ने डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर राफिया हैदर के साथ बैलेट पेपर्स और इलेक्शन मटीरियल की तरसील के इंतजाम का जायजा लिया और पोलिंग स्टाफ की तरबियत के सेंटर का दौरा किया और पोलिंग अमले को हिदायत दी। सूबा इलेक्शन कमिश्नर पंजाब ने लाहौर में बैलेट पेपर्स और दीगर हसास इंतखाबी मवाद जखीरा करने की जगह का भी दौरा किया और सिक्योरिटी के इंतजाम का जायजा लिया। इलेक्शन मटीरियल की तरसील के हवाले से डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर लाहौर को अहम हिदायत दी।
मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने कहा है कि मुस्लिम लीग नून एटमी धमाके करके मुल्क को नाकाबिल तस्खीर बनाने वाली जमात है। बहावल नगर की तहसील हारूनाबाद में इंतखाबी जलसे से खिताब करते हुए उनका कहना था कि इक़्तिदार में आकर अवामी खिदमत का सफ़र एक बार फिर शुरू करेंगे। जलसे से नून लीग की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज ने भी खिताब किया। तफसील देखिए इस रिपोर्ट में। मुस्लिम लीग नून के कायद नवाज शरीफ ने कहा कि 2018 में धांधली से आने वाली हुकूमत ने मुल्क का माशी, समाजी और सफारती सतह पर बट्टा बिठाने में कोई कसर नहीं छोड़ी। वो पाकिस्तान जहां हमने लोड शेडिंग का खात्मा कर दिया था, एक बार फिर अंधेरों में डूब गया। गैस सस्ती थी, बिजली सस्ती थी, आज तो बिजली के बिल बहुत महंगे हो गए हैं। ये तब्दीली ने अवाम के साथ ये सलूक किया है, ये हशर किया है इस मुल्क के साथ इस तब्दीली ने। और नवाज शरीफ ने लोड शेडिंग खत्म की, सस्ती बिजली लेकर आया, इन्होंने बिजली के बिल महंगे कर दिए। साबिक वज़ीर आज़म ने कहा कि मुस्लिम लीग नून के दौर में तमाम जरूरी अशिया सस्ते दामों बआसानी दस्तयाब थीं, लेकिन उन्हीं अशिया के निर्ख आज 300 से 400 गुना ज़ायद हैं। उन्होंने कहा कि हमने IMF को खुदा हाफिज कह दिया था, लेकिन PTI क़यादत ने एक बार फिर कशकोल लेकर दुनिया में पाकिस्तान की जग हसाई की। फिर ये लोग कशकोल लेके मांगने के लिए निकल गए थे, मांगते फिरते थे दूसरे मुल्कों से। हमने तो IMF को कहा था खुदा हाफिज जाओ, पाकिस्तान अपने पांव पे खड़ा हो गया। इन्होंने पाकिस्तान को फिर भीख मांगने पे लगा दिया। उस तब्दीली ने पाकिस्तान का क्या हशर किया कि आज 25 रुपए में रोटी मिलती है एक, और नवाज शरीफ के दौर में 25 रुपए में 5 रोटियां मिलती थी, 5 रोटियां। नवाज शरीफ ने इख्तिदार में आने के बाद हारूनाबाद की कच्ची आबादी को मालिकाना हकूक देने और बहावल नगर से लाहौर तक मोटरवे बनाने का वादा किया। जलसे से खिताब करते हुए मुस्लिम लीग नून की चीफ ऑर्गेनाइजर मरियम नवाज शरीफ ने कहा कि सियासत अवाम और मुल्क की खिदमत का नाम है। सियासी जमातें मुल्क और उसके इदारों पर हमला आवर नहीं होती। उसका जुर्म कोई मजाक नहीं था, उसने संगीन जुर्म किया था। तो वजीर आजम होते हुए उसने एक झूठा कागज लहरा के कहा कि ये साइफर है, मेरे खिलाफ साजिश हुई है, झूठ बोला, कौमी सलामती से खेला। तो मुझे बताओ क्या उसको ये सजा ठीक हुई है या गलत हुई है? मरियम नवाज ने अवाम से अपील की कि वो 8 फरवरी को शेर के निशान पर मोहर लगाकर नून लीग के उम्मीदवारों को मुंतखब कराएं, ताकि तरक्की के सफर का दोबारा आगाज हो सके। यासिर हुसैन, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज। पीपल्स पार्टी के शरीक चेयरमैन और साबिक सदर आसिफ अली जरदारी कहते हैं कि पीपल्स पार्टी कहूटा में मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी बनाएगी। रावलपिंडी की तहसील कहूटा में जलसे से खिताब में आसिफ अली जरदारी ने कहा कि अवाम को गैस में तमाम सहूलियात फराहम करेंगे। इंशाअल्लाह अल्लाह में ताकत देगा कि हमको आपको गैस देंगे और हर सहूलत। जो आप यूनिवर्सिटी की बात कर रहे हैं, मैं मेडिकल कॉलेज और यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ। हम अपने मुल्क को बुरे हालात से निकालना जानते हैं, हमने पहले भी निकाला है, अब भी निकालेंगे। हम बिल्कुल पाकिस्तान को फिर दोबारा बनाएंगे, दोबारा इसको बदलेंगे और हर चीज जो है वो होगी जो आवाम की ख्वाहिश होगी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी कहते हैं कि हमारी जमात अवाम के मसाइल का इदराक रखती है और उनके हल के लिए पुरअज़्म है। डेरा इस्माइल खान में जलसे से बिलावल भुट्टो जरदारी के खिताब की तफसील बता रही हैं नमरा सुहेल। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि पाकिस्तान में बड़े मसाइल गुर्बत और बेरोजगारी हैं। अवाम नई सोच को चुनकर नौजवान क़यादत के हाथ में मुल्क की बागडोर दें। जिस मुआशी बहरान से आप गुजर रहे हो, ये पाकिस्तान की तारीख से सबसे बड़ा मुआशी बहरान है। पाकिस्तान के अवाम तकलीफ में हो, वहाँ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पाकिस्तान के अवाम को अकेला नहीं छोड़ सकते। बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा कि अवाम की मुश्किलात का एहसास है। पीपल्स पार्टी ने कभी मुश्किल वक्त में अवाम को तन्हा नहीं छोड़ा। उन्होंने कहा कि अब भी अवाम की फलाह के लिए पीपल्स पार्टी का 10 नुकाती मंशूर ही बुनियाद है। सिर्फ एक सियासी जमात है जो गुर्बत, भूख और बेरोजगारी का मुकाबला आज से नहीं 3 नस्लों से करती आ रही है। अमीरों को नहीं, अशराफिया को नहीं,
عوام کو مدد کرے. اگر عوام ترقی کرے گا, اگر عام آدمی ترقی کرے گا, اگر ڈیرہ اسماعیل خان کے مزدوروں اور کسانوں ترقی کرے گا تو پھر پاکستان کی معیشت ترقی کر سکتی ہے. جلسے سے فیصل کریم کنڈی اور پیپلز پارٹی کے دوسرے رہنماؤں نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ 8 فروری کو ووٹ کا استعمال سوچ سمجھ کر کریں. انہوں نے کہا کہ آپ کا ووٹ ہی مستقبل کی کنجی ہے. نمرہ سہیل، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. مسلم لیگ نون کے صدر شہباز شریف نے کہا ہے کہ وطن عزیز کو مسائل سے نکال کر ترقی یافتہ ملک بنائیں گے. وہ لاہور کے مختلف حلقوں میں جلسوں سے خطاب کر رہے تھے. تفصیل بتائیں گے محمد سفیان. لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 129 میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے صدر محمد شہباز شریف نے کہا کہ بارش کے باوجود عوام کا پرجوش مجمع گواہی دے رہا ہے کہ مسلم لیگ نون الیکشن میں کامیابی حاصل کرے گی. اقتدار میں آ کر عوام کو تعلیم اور صحت کی بہترین سہولتیں دیں گے. فرانس پرنس انٹرنیشنل کی رپورٹ آئی ہے اور اس میں بڑا واضح یہ رپورٹ میں لکھا ہے کہ جب نواز شریف کا تختہ الٹا گیا اس کی حکومت کا تو اس وقت کرپشن پاکستان میں کم ہو رہی تھی, اور جب عمران نیازی کا دور آیا تو کرپشن دوبارہ اوپر گئی, اور اب جب 16 مہینے اس خادم کی حکومت ہوئی تمام تر مشکلات کے باوجود اس رپورٹ میں لکھا ہے کہ کرپشن کم ہوئی. لاہور میں قومی اسمبلی کے حلقہ این اے 127 میں جلسے سے خطاب کرتے ہوئے نون لیگ کے صدر شہباز شریف نے کہا کہ نواز شریف کا ہر دور ملک کی ترقی سے عبارت ہے. انہوں نے کہا کہ ملک کو موجودہ مسائل سے نکال کر ایک مرتبہ پھر ترقی کی راہ پر گامزن کریں گے. یہ ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ 8 فروری کو انشاءاللہ جو سورج طلوع ہوگا وہ مسلم لیگ نون کا ہوگا. اس موقع پر مسلم لیگ نون کی چیف آرگنائزر مریم نواز نے کہا کہ ہم سے مناظرہ کرنے کی خواہش کرنے والے پہلے ہمارے ترقیاتی منصوبوں کا مقابلہ تو کر کے دکھائیں. لاہور آج بھی نواز شریف کے ساتھ کھڑا ہے. یہ شیر آج بھی لاہور نواز شریف کے ساتھ ڈٹ کے کھڑے, تو اس کی وجہ ہے شہباز شریف نے دن رات آپ کی خدمت کی ہے. ترقی کا پہیہ جہاں شہباز شریف صاحب چھوڑ کے گئے تھے آج بھی وہیں رکا ہے. جلسے سے نون لیگ کے امیدوار عطا تارڑ اور دیگر مقررین نے بھی خطاب کیا. انہوں نے کہا کہ عوام کارکردگی کی بنیاد پر انتخابات میں نون لیگ کو فتح سے ہمکنار کریں گے. قائدین کی آمد پر زبردست آتش بازی کا مظاہرہ بھی کیا گیا. محمد سفیان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، لاہور. مسلم لیگ نون کے صدر محمد شہباز شریف سے آزاد جموں کشمیر مسلم کانفرنس کے سربراہ سردار عتیق خان نے ملاقات کی اور عام انتخابات میں مسلم لیگ نون کے امیدواروں کی حمایت کا اعلان کیا. شہباز شریف نے کہا کہ 8 فروری کے بعد مسئلہ کشمیر کو کشمیریوں کے حق خود ارادیت کے مطابق حل کرانے کے لیے کردار ادا کریں گے. سردار عتیق نے کہا کہ پاکستان کو ڈیفالٹ سے بچا کر شہباز شریف نے سچے محب وطن ہونے کا ثبوت دیا ہے. استحکام پاکستان پارٹی کے سربراہ جہانگیر ترین نے JUI کے ضلعی سرپرست مولانا محمد میاں سے ان کی رہائش گاہ پر ملاقات کی. ملاقات میں مولانا محمد میاں نے استحکام پاکستان پارٹی میں شمولیت کا اعلان کیا. جہانگیر ترین سے یونین کونسل 84 لودھرا کے سابق ناظم ملک لیاقت ہرل نے بھی ملاقات کی اور ساتھیوں کے ہمراہ IPP میں شمولیت کا اعلان کیا. جہانگیر ترین نے IPP میں شامل ہونے والے رہنماؤں کا خیر مقدم کیا. ناظرین، عام انتخابات قریب آتے ہی سندھ میں سیاسی جماعتوں کی انتخابی مہم میں تیزی آ گئی ہے اور صوبے میں جگہ جگہ انتخابی جلسے اور ریلیاں نکالی جا رہی ہیں. تفصیل بتا رہے ہیں حسن ناصر صدیقی. سندھ کے نگراں صوبائی وزیر داخلہ اور جیل خانہ جات حارث نواز سے یورپی یونین کے 4 رکنی وفد نے کراچی میں ملاقات کی. ملاقات میں وزیر داخلہ نے انتخابات 2024 کے انتظامات کے حوالے سے بریفنگ دیتے ہوئے بتایا الیکشن کمیشن آف پاکستان سے انتخابات کو شفاف طریقے سے کرانے کے لیے مکمل تعاون کیا جا رہا ہے. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے MQM پاکستان کے سینئر ڈپٹی کنوینر ڈاکٹر فاروق ستار نے کہا ہے کہ انتخابات میں کامیاب ہو کر عوام کے مسائل ترجیحی بنیادوں پر حل کریں گے. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے مہاجر قومی موومنٹ کے سربراہ آفاق احمد نے کہا کہ ہماری انتخابی مہم اپنے شہر کے نوجوانوں کے لیے ہے. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پاکستان مسلم لیگ نون کے امیدوار قادر بخش قلمتی کے حق میں جمعیت علماء اسلام فے کے رہنما نے دستبردار ہونے کا اعلان کیا ہے. کراچی میں نیوز کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جماعت اسلامی کراچی کے امیر حافظ نعیم الرحمان نے کہا ہے کہ پرامن صاف شفاف انتخابات کے لیے شہر میں امن و امان کی فضا کو برقرار رکھنا وقت کی اہم ضرورت ہے. بدین میں جلسہ عام سے خطاب میں پاکستان پیپلز پارٹی کی آصفہ بھٹو زرداری نے کہا ہے کہ بدین کے لوگوں نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے. اس مرتبہ بھی وہ تیر پر مہر لگا کر
बिलावल भुट्टो जरदारी के मंशूर को अमली जामा पहनाएंगे। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सेक्रेटरी जनरल सेनेटर ताज हैदर ने कहा कि हम एक नजरियाती पार्टी हैं, जमहूरियत हमारी सियासत है, हम इख्तिदार में आने के लिए अवाम में जाते हैं। पनुआकिल में जलसे से खिताब करते हुए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा खुर्शीद अहमद शाह ने कहा कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इख्तिदार में आकर तालीम, सेहत और दीगर मसाइल हल करेगी और पनुआकिल के ज़िले में नए स्कूल तामीर किए जाएंगे। पनुआकिल में ही जमीयत उलमा इस्लाम और GDA ने जलसे का इनेकाद किया। जलसे से खिताब करते हुए राशिद सुमरो ने कहा, सिंध में इत्तेहादियों के साथ इंतखाबात जीत कर हुकूमत बनाएंगे और सिंध में अमन कायम करेंगे। ग्रैंड डेमोक्रेटिक अलायंस की PS 110 की उम्मीदवार बतूल फातिमा का कहना है कि भरपूर तैयारी के साथ मैदान में उतर रहे हैं, अवाम हमें इंतखाबात में कामयाब कराएं। मटियारी में जलसे से खिताब करते हुए पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून सिंध के सदर बशीर मेमन ने कहा कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के कायद मोहम्मद नवाज शरीफ ने सिंध को तरक्की की राह पर गामजन किया। उन्होंने कहा कि हम इख्तिदार में आकर अवाम के मसाइल को तरजीही बुनियादों पर हल करेंगे। हसन नासिर सदीकी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, कराची। यहाँ पर लेंगे एक कमर्शियल ब्रेक। साथ रहिएगा। एक सख्त दूसरा है नरम मिजाज पर अम्मी को नाज। ये जिद्दी दाग निकालते निकालते कपड़े तो खुरदुरे हो जाएंगे। बिल्कुल नहीं, सर्फ एक्सेल का नया अलग अंदाज। ये जिद्दी दाग निकाले पर इनके सॉफ्ट पर्ल्स रखी कपड़े नर्म मुलायम। सॉफ्ट सर्फ एक्सेल, दागों पर सख्त, कपड़ों पर नर्म। अमीर जमात इस्लामी सिराजुल हक ने इंतखाबी मुहिम के दौरान लोअर दीर में पार्टी कारकुनों से खिताब किया। उन्होंने कहा कि जमात इस्लामी मुल्क में इस्लामी इक़दार के फ़रोग़ के लिए काम करेगी। उन्होंने कहा कि अवाम ने मौका दिया तो मुल्क को मौजूदा बहरानों से निकालने के लिए भरपूर इक़दाम करेंगे, मुल्क को हकीकी फलाही रियासत बनाएंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन परवेज खटक और साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा महमूद खान का सियासी सफर कैसा रहा, ये बताएंगे सईद वसीर। 40 साल सियासी जिंदगी में परवेज खटक 5 बार रुकने सूबाई असम्बली और 1 बार मेंबर कौमी असम्बली बने हैं, जबकि 1 मरतबा वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के ओहदे पर फाइज रहे। इसके अलावा 3 बार सूबाई वजीर के ओहदे पर भी रह चुके हैं। साल 1985 के आम इंतखाबात में परवेज खटक ने NA 8 मर्दान से आजाद उम्मीदवार की हैसियत से इलेक्शन में हिस्सा लिया, लेकिन नाकाम रहे। उनके मद्दे मुकाबिल फजलदाद खान 12,162 वोट लेकर कामयाब हो गए। 1990 के आम इंतखाबात में परवेज खटक ने NA 4 नौशहरा से इलेक्शन में हिस्सा लिया। परवेज खटक ने 25,722 वोट लिए। उनके मद्दे मुकाबिल मोहम्मद अजमल खान खटक, जिसने 38,389 वोट लिए और कामयाब हुए। आम इंतखाबात 2013 में परवेज खटक NA 5 नौशहरा से 70,053 वोट लेकर मर्दे मैदान ठहरे। उनके मद्दे मुकाबिल मोहम्मद दाऊद खटक ने 21,435 वोट लिए। परवेज खटक ने PK 13 नौशहरा से 23,012 वोट लेकर कामयाबी हासिल की। उनके मुखालिफ उम्मीदवार मोहम्मद शाहिद 14,893 वोट लेकर नाकाम रहे और परवेज खटक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मुंतखब हो गए। साल 2018 के आम इंतखाबात में परवेज खटक ने NA 25 नौशहरा से 82,208 वोट लेकर कामयाबी हासिल की, जबकि उनके मद्दे मुकाबिल परवेज खान ने 35,000 वोट लिए। 8 फरवरी को होने वाले आम इंतखाबात में परवेज खटक NA 33 नौशहरा से इलेक्शन लड़ रहे हैं। साबिक वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा और तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के मरकजी रहनुमा महमूद खान ने साल 2013 के आम इंतखाबात में स्वात 5 से 11,071 वोट लेकर सूबाई असम्बली के रुकन मुंतखब हुए। 2018 के आम इंतखाबात में महमूद खान 25,697 वोट लेकर कामयाब हो गए। उनके मद्दे मुकाबिल मोहम्मद अयूब खान थे, जिसने 11,509 वोट लेकर हार गए और महमूद खान वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने। सईद वजीर, PTV न्यूज़। आम इंतखाबात में इंतखाबी अमले के 9,76,000 अफराद खिदमात सर अंजाम देंगे। मजीद जानते हैं हसन तारिक भट्ट से। इलेक्शन कमीशन की जारी करदा पोलिंग स्कीम के तहत
عام انتخابات میں ملک بھر میں 90,675 ٹوٹل پولنگ سٹیشنز ہوں گے، جن میں مردوں کی تعداد 25,320 جبکہ خواتین کے لیے 23,952 ہوں گے۔ اس کے علاوہ 41,403 جو ہیں وہ مشترکہ پولنگ سٹیشنز ہوں گے۔ پولنگ بوتھ 2,76,398 ہوں گے، جن میں مردوں کے لیے 1,47,552 جبکہ خواتین کے لیے 1,28,846 ہوں گے۔ پنجاب میں پولنگ سٹیشنز کی کل تعداد 50,944 ہوگی، جبکہ جو پولنگ بوتھ کی تعداد ہے وہ 1,49,434 ہوگی۔ سندھ میں پولنگ سٹیشنز 19,006 جبکہ پولنگ بوتھ 35,005 ہوں گے۔ خیبر پختونخوا میں پولنگ سٹیشن کی تعداد 15,697 جبکہ پولنگ بوتھ کی تعداد 47,077 ہوگی۔ اسی طرح بلوچستان میں پولنگ سٹیشن کی تعداد 5,028 جبکہ پولنگ بوتھ کی تعداد 14,882 ہوگی۔ مسلم لیگ نون کے مرکزی رہنما رانا تنویر حسین کہتے ہیں کہ آنے والا دور مسلم لیگ نون کا ہے، عوام نے مسلم لیگ نون کی کامیابی کا حتمی فیصلہ کر لیا ہے۔ این اے 114 اور پی پی 140 سے مختلف علاقوں میں کارنر میٹنگز اور عوامی اجتماعات سے خطاب کرتے ہوئے رانا تنویر حسین کا کہنا تھا کہ نواز شریف وفاق کی علامت ہے اور ملک کو موجودہ مسائل سے نجات دلا سکتے ہیں۔ ننکانہ صاحب کی تحصیل سانگلہ ہل اور شاہکوٹ کے دیہات میں کارنر میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے مسلم لیگ نون کے رہنما چودھری برچیس طاہر نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون کا ایجنڈا ملک کی ترقی اور عوام کی خدمت ہے۔ عوام کو مہنگائی سے نجات دلا کر سہولتیں فراہم کرنا ہماری ترجیح ہے۔ انہوں نے کہا کہ نواز شریف چوتھی مرتبہ وزیر اعظم بن کر ملک کو معاشی مشکلات سے نکالیں گے۔ ڈیجیٹل دور میں انتخابی مہم میں بڑی تبدیلی آئی ہے۔ جدید ٹیکنالوجی کے بڑھتے ہوئے رجحان نے امیدواروں اور ووٹرز کے لیے آسانیاں تو پیدا کر دی ہیں، تاہم پرنٹنگ پریس سے منسلک لوگوں کے روزگار متاثر ہوا ہے۔ مزید تفصیل کیا ہے بتائیں گے پشاور سے ساجد اختر۔ انتخابات کے دنوں میں پشاور کے جنگی محلے کی رونقیں عروج پر پہنچ جاتی ہے۔ یہ محلہ پرنٹنگ پریس کے حوالے سے پورے صوبے میں مشہور ہے۔ انتخابات کی تیاریوں کے سلسلے میں یہاں پرنٹنگ پریس مشینوں کا کام کئی گنا بڑھ جاتا ہے۔ الیکشن لڑنے والے امیدوار اور ان کے حامی افراد پوسٹروں، بینرز اور پینافلیکس کی تیاریوں کے لیے اسی بازار کا رخ کرتے ہیں، جس کے باعث یہاں خوب رش لگا رہتا ہے۔ اب آپ اس الیکشن کی بات کریں تو اس الیکشن میں تو ہماری بالکل مارکیٹ میں کام بالکل ٹھپ سا ہو گیا ہے، جو کہ ڈیجیٹل میڈیا نے اس کی جگہ لے لی ہے۔ تمام پارٹیز جو ہیں ڈیجیٹل میڈیا پہ اپنا ایڈورٹیزمنٹ کر رہے ہیں۔ 10% کام رہ گیا ہمارا، جو میٹیریل ہم نے لیا ہے وہ اگر آدھا بھی نہیں نکلا بھی۔ آج کل کے ڈیجیٹل دور میں انتخابی مہمات بھی روایتی انداز سے ہٹ کر ڈیجیٹلائز ہو چکے ہیں۔ بیشتر امیدوار کم وقت میں زیادہ سے زیادہ آڈینس تک رسائی حاصل کرنے کے لیے سوشل اور ڈیجیٹل میڈیا کا سہارا لے رہے ہیں۔ ڈیجیٹل میڈیا کے لیے کانٹینٹ تیار کرنے کے لیے بھی اکثر افراد اسی بازار کا رخ کرتے ہیں، جہاں موجود گرافکس ڈیزائنر کلائنٹ کی خواہش اور ضرورت کے مطابق ڈیجیٹل اشتہارات تیار کرتے ہیں۔ ڈیجیٹل میڈیا آ گیا ہے، سوشل میڈیا آ گیا ہے، اس نے جو ہے نا ایک زبردست آسانی پیدا کر دی ہے۔ عام انتخابات کے انعقاد میں بہت کم وقت رہ گیا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ روایتی جلسوں، جلوسوں اور گرگر مہم کی نسبت امیدوار ڈیجیٹل اور سوشل میڈیا پر توجہ مبذول کیے ہوئے ہیں، تاکہ اپنے پیغام کو کم وقت میں زیادہ سے زیادہ لوگوں تک پہنچایا جا سکے۔ ساجد اختر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، پشاور۔ سپریم کورٹ نے قومی اسمبلی کے حلقہ 99 اور پنجاب اسمبلی کے حلقہ 107 فیصل آباد سے آزاد امیدوار ملک عمر فاروق کو عام انتخابات میں حصہ لینے کی اجازت دیتے ہوئے ہائی کورٹ کا فیصلہ کالعدم قرار دے دیا ہے۔ جسٹس منیب اختر کی سربراہی میں 3 رکنی بینچ نے انتخابی عزاداریوں کی سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے صحافیوں کو ایف آئی اے کی طرف سے جاری ہونے والے نوٹسز کا معاملہ عام انتخابات کے بعد تک مؤخر کرنے کی ہدایت کی ہے۔ 3 رکنی بینچ کے سربراہ چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے کہا ہے کہ انہیں تنقید سے فرق نہیں پڑتا کیونکہ وہ آئین پر عمل پیرا ہیں۔ صحافیوں کو کوڑے لگے، جیل بھی گئے، لیکن یہاں نوٹسز پر اعتراض کیا جا رہا ہے۔ دوران سماعت اٹارنی جنرل منصور عثمان عوان نے یقین دہانی کرائی کہ نوٹسز پر عام انتخابات تک کارروائی نہیں ہوگی۔ انہوں نے عدالت کو بتایا کہ نوٹسز واپس ہونے کا طریقہ کار ہے، فی الحال نوٹسز واپس نہیں ہو سکتے۔ سپریم کورٹ بار ایسوسی ایشن کے صدر شہزاد شوکت نے کہا کہ تنقید کی حوصلہ افزائی کرتے ہیں لیکن الزامات کی اجازت نہیں دے سکتے۔ عدالت نے معاملے کی سماعت مارچ کے پہلے ہفتے تک کے لیے ملتوی کر دی۔ اسرائیلی فورسز فلسطین کے علاقوں غزہ اور مقبوضہ مغربی کنارے میں مظالم کی انتہا کر رہی ہیں۔ صہیونی فوج نے دہشت گردی کا نیا انداز اپنا لیا ہے۔ اسرائیلی کمانڈوز نے طبی عملے اور شہریوں کے بھیس میں مقبوضہ مغربی کنارے کے جنین
ابن سینا اسپتال میں فائرنگ کرके 3 افراد کو شہید کر دیا۔ فلسطینی نیوز ایجنسی وفا کے مطابق غزہ شہر کے صابرہ اور طفا محلوں میں رہائشی مکانات پر اسرائیلی حملوں میں بڑی تعداد میں فلسطینی شہری شہید ہو گئے۔ قابض فوج نے گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران مزید 114 فلسطینی کو شہید اور سینکڑوں کو زخمی کر دیا۔ 7 اکتوبر سے جاری صہیونی حملوں میں اب تک کم از کم 26,751 افراد شہید جبکہ 65,636 زخمی ہو چکے ہیں۔ صہیونی فورسز غزہ کے مرکزی شہر میں تباہی کے بعد اب خان یونس پر مسلسل بمباری کر رہی ہے۔ اسرائیل کی جانب سے مسلسل 7ویں روز سے فلسطینیوں کو جانے والی انسانی امداد کو روکنے کی کوششیں کی جا رہی ہیں۔ اسرائیل نے کریم ابو سالم کراسنگ پر 80 نامعلوم فلسطینیوں کی لاشیں چھوڑ دی ہیں جنہیں رفح میں ایک اجتماعی قبر میں دفن کر دیا گیا ہے۔ غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ 25 سے 29 جنوری تک 2697 مزید افغان شہری اپنے ملک لوٹ گئے۔ اب تک پاکستان سے واپس آنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی تعداد 4,78,000 سے زیادہ ہو چکی ہے۔ مودی حکومت ریاست مخالف بیانی اور جھوٹی خبروں کی روک تھام کے لیے بڑے پیمانے پر اصلاحات کر رہی ہے۔ نئے وضع شدہ قوانین کے تحت قانونی فریم ورک میں نئی شکوں کو شامل کیا جائے گا اور ریاست کے خلاف آن لائن بات کرنے والوں کے خلاف سخت کارروائی کی جائے گی۔ سوال یہ ہے کہ پاکستان میں ریاست مخالف بیانیے کی روک تھام کے لیے قانون سازی کیوں نہیں کی جا رہی، جہاں بمانگے دہل ریاست اور ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹا پروپیگنڈا اور بے بنیاد خبریں پھیلانا ایک عام فعل بن چکا ہے۔ ریاست مخالف جھوٹے بیانیوں کو پھیلانے والوں کے خلاف قانونی کارروائی ناگزیر ہے۔ ناظرین، 30 جنوری 1948 کو نتھو رام گوڈسے نے مہاتما گاندھی کو نئی دہلی میں گولیاں مار کر قتل کر دیا تھا۔ نتھو رام گوڈسے ہندو انتہا پسند تنظیم RSS کا رکن تھا۔ بی جے پی RSS کے ایجنڈے پر کام کرنے والی ایک انتہا پسند جماعت ہے۔ آج بھی گاندھی کے قاتل کو بی جے پی اور دیگر انتہا پسند تنظیمیں اپنا ہیرو مانتی ہیں۔ کل جماعتی حریت کانفرنس کے سینئر رہنما شبیر احمد شاہ نے مقبوضہ جموں و کشمیر میں جاری سنگین صورتحال کے پیش نظر اقوام متحدہ سے پرزور مطالبہ کیا ہے کہ وہ طویل عرصے سے زیر التوا تنازع کشمیر کو حل کرانے کے لیے فوری مداخلت کرے۔ KMS کے مطابق شبیر احمد شاہ نے نئی دہلی کی بدنام زبانہ تہاڑ جیل سے ایک پیغام میں بھارت کی طرف سے کشمیریوں کی بنیادی حقوق کی خلاف ورزی اور ان کے حق خود ارادیت کے مطالبے کو دبانے کے لیے فوجی طاقت کے وحشیانہ استعمال کی مذمت کی۔ انہوں نے بی جے پی حکومت کے جابرانہ ہتھ کنڈوں پر تنقید کرتے ہوئے کشمیری عوام کی مزاحمت اور آزادی کے مقدس مقصد کے لیے ان کے غیر متزلزل عزم کی تعریف کی۔ محبوبہ مفتی کی جماعت پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے سری نگر میں اپنے کور گروپ کے اجلاس میں بھارتی پولیس کی طرف سے مقبوضہ علاقے کے باشندوں سے ذاتی معلومات طلب کرنے کے حالیہ اقدام پر گہری تشویش کا اظہار کیا۔ اجلاس میں کہا گیا کہ اس اقدام کے تحت لوگوں سے ان کے نام، گاڑیوں اور رابطوں کی تفصیلات طلب کی جا رہی ہیں، جس سے کشمیری عوام میں بڑے پیمانے پر خوف و ہراس پھیل گیا ہے۔ پی ڈی پی نے اسے عام کشمیریوں کے بنیادی حقوق اور شناخت پر براہ راست حملہ قرار دیا ہے۔ ادھر کل جماعتی حریت کانفرنس آزاد کشمیر شاخ نے مقبوضہ جموں کشمیر میں انسانی حقوق کی بگڑتی ہوئی صورتحال سے نمٹنے کے لیے اقوام متحدہ کی فوری مداخلت کا مطالبہ کیا ہے۔ حریت کنوینر محمود احمد ساغر اور جنرل سیکرٹری شیخ عبد المتین نے اسلام آباد میں ایک مشترکہ بیان میں بھارتی مظالم میں اضافے اور جبری گرفتاریوں پر سخت تشویش کا اظہار کیا ہے۔ نگراں وزیر تجارت و داخلہ ڈاکٹر گوہر اعجاز سے سعودی سفیر نواف بن سعید المالکی نے اسلام آباد میں ملاقات کی۔ ملاقات میں پاک سعودی بزنس ٹو بزنس روابط کو مزید مستحکم کرنے پر اتفاق کیا گیا۔ نگراں وزیر نے کہا کہ سعودی صنعت کار پاکستان میں اسٹیل اور پیٹروکیمیکل کے شعبے میں سرمایہ کاری کے مواقع سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ انہوں نے بتایا کہ دونوں ملکوں میں IT سیکٹر میں تعاون کو بڑھانے کے لیے اقدامات کیے جا رہے ہیں۔ ملک کی شمالی علاقہ جات میں لگژری ریزورٹس میں سرمایہ کاری دونوں ممالک کے لیے فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے۔ نگراں وزیر نے کہا کہ پاکستانی اشیاء کی مارکیٹنگ کے لیے عالمی سطح پر برانڈ پاکستان سٹورز قائم کیے جائیں گے۔ نگراں وزیر تجارت ڈاکٹر گوہر اعجاز سے فیڈریشن آف پاکستان چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری اور اسلام آباد چیمبر آف کامرس کے وفد نے ملاقات کی۔ نگراں وزیر نے کہا کہ پاکستان کی معاشی ترقی کے لیے برآمدات میں اضافہ ناگزیر ہے۔ وفد نے نگراں وزیر کو کاروباری برادری کے مسائل سے آگاہ کیا اور ملک کی ترقی میں بھرپور کردار ادا کرنے کی یقین دہانی کرائی۔ نگراں وفاقی وزیر منصوبہ بندی سمیع سعید نے سیلاب متاثرین کے منصوبوں کی نگرانی کے لیے 4RF ڈیش بورڈ کا افتتاح کیا۔ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ 4RF ڈیش بورڈ سے شفافیت میں مدد ملے گی اور ریاست کی نظم و نسق میں مزید بہتری آئے گی۔ ایشین ڈیولپمنٹ بینک نے اس منصوبے کے لیے تعاون کیا ہے۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ ہم اپنے ووٹ کے ذریعے اجتماعی شعور کو بروئے کار لاتے ہوئے ملکی استحکام میں اہم کردار ادا کر سکتے ہیں۔ تفصیل بتا رہی ہیں شاہین صفدر۔
اسلام آباد میں نیوز کانفرنس میں حافظ طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ خواتین سمیت ہر شہری کا ووٹ دینا آئینی ذمہ داری ہے. انتخابات کے ذریعے عوام کے بہتر فیصلے سے ملک کی تقدیر بدل سکتی ہے. ہم یہ اپیل کریں گے پاکستان علماء کونسل کی طرف سے تمام جو ہے پاکستان کی عوام سے کہ وہ 8 فروری کو اپنا جو ووٹ کا حق ہے وہ ہر قسم کے تعصبات، ذاتی مفادات اور نفرتوں سے بالا تر ہو کر دیں. اس کو دیں جو ملک کے لیے، دین کے لیے، اسلام کے لیے وہ بہتر سمجھے. ایسی جگہ پہ جہاں پر انتظام خواتین کا علیحدہ سے ہے، ووٹ ڈالنا شرعاً ذمہ داری ہے، نہ کہ کہا جائے کہ ووٹ ڈالنا حرام ہے. طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ پاکستان میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے مسلح افواج کا کردار قابل فخر ہے. ایرانی وزیر خارجہ کی پاکستانی قیادت سے ملاقات کے بعد جاری اعلامیہ کی تائید کرتے ہیں. جو اعلامیہ وزارت خارجہ کا جاری ہوا یا محترم سپہ سالار جنرل حافظ سید عاصم منیر صاحب سے ایرانی وزیر خارجہ کی جو ملاقات کے بعد ISPR نے جو پریس ریلیز جاری کی ہے، ہم اس کی تائید بھی کرتے ہیں اور یہ بھی سمجھتے ہیں کہ امت مسلمہ کو اس وقت وحدت اور اتحاد کی ضرورت ہے. طاہر محمود اشرفی نے کہا کہ ملک کی تعمیر و ترقی میں تمام افراد کو اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. شاہین صفدر، PTV نیوز، اسلام آباد. ناظرین، وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اینڈ ٹیلی کمیونیکیشن کے قائم کردہ نیشنل انکیوبیشن سینٹر میں نئے آئیڈیاز کو عملی جامہ پہنانے کے لیے نوجوانوں کو تربیت دی جا رہی ہے. نیشنل انکیوبیشن سینٹر کوئٹہ میں بلوچستان کے نوجوان IT کی دنیا میں نئے رجحانات متعارف کروا رہے ہیں. کوئٹہ بلوچستان کا پہلا اور واحد انٹرپرینیورشپ ڈیولپمنٹ انکیوبیشن پلیٹ فارم ہے جو منسٹری آف IT اینڈ ٹیلی کام اگنائٹ لمز اور بیوٹمز کی پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے تحت قائم کیا گیا ہے. نیسی کوئٹہ میں ہم سال میں 2 مرتبہ اپلیکیشنز اناؤنس کرتے ہیں. پورے بلوچستان سے وہ تمام لوگ جن کے پاس بزنس آئیڈیاز ہوتے ہیں ہمارے پاس اپلائی کرتے ہیں. ان تمام نوجوانان کا آئیڈیا سلیکٹ ہونے کی صورت میں نیسی کوئٹہ ان کو یہاں پہ آفس اسپیس فری آف کاسٹ پرووائڈ کرتا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم ان کو مینٹورشپ ایک ہمارا اسٹینڈرڈائز کریکولم ہے جس سے ان کو گزارتے ہیں. ابھی تک نیسی کوئٹہ سے ہم 100 سے زیادہ اسٹارٹ اپس کو گریجویٹ کر چکے ہیں جو بلوچستان میں اپنا کاروبار آگے بڑھا رہے ہیں اور بلوچستان کے نوجوانان کو ملازمت کے واقع پرووائڈ کر رہے ہیں. نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی نے ڈیرہ غازی خان میں سردار فتح محمد بزدار انسٹیٹیوٹ آف کارڈیالوجی کے افتتاح کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ منصوبے سے جنوبی پنجاب، بلوچستان اور اندرون سندھ کے عوام بھی مستفید ہوں گے. دن رات ایک کر کے اس منصوبے کو ترجیحی بنیادوں پر مکمل کرایا. ملتان میں زیر تعمیر نشتر 2 اور زچہ بچہ ہسپتال کے منصوبے بھی جلد مکمل کیے جائیں گے. پنجاب کے نگراں وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے جوبلی ٹاؤن لاہور میں فاطمہ جناح انسٹیٹیوٹ آف ڈینٹل سائنسز کا باضابطہ افتتاح کیا. وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے انسٹیٹیوٹ کا دورہ کیا اور مختلف حصوں کا معائنہ کیا. وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ڈینٹل انسٹیٹیوٹ 4.5 ارب روپے میں مکمل ہوا ہے. اگلے 5 سے 6 روز میں تمام اسپتالوں کی اپگریڈیشن مکمل ہو جائے گی. پنجاب کے گورنر محمد بلیغ الرحمان نے کہا کہ تھیلیسیمیا سے بچاؤ کے لیے زیادہ سے زیادہ آگاہی پھیلانے کی ضرورت ہے. لاہور میں تھیلیسیمیا اور ہیموفیلیا کے مرض میں مبتلا بچوں کو علاج فراہم کرنے کے نجی ادارے نصرت فاؤنڈیشن کے دورے کے موقع پر انہوں نے کہا کہ تھیلیسیمیا ایک تکلیف دہ مرض ہے جس کے لیے بچوں کو ہر مہینے خون درکار ہوتا ہے. گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری سے انڈونیشیا کے کونسل جنرل نے کراچی میں ملاقات کی ہے. ملاقات میں 2 طرفہ تجارتی اور ثقافتی تعلقات پر تبادلہ خیال کیا. گورنر سندھ نے کہا کہ پاک انڈونیشیا تعلقات وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ مزید مستحکم ہو رہے ہیں. انڈونیشیا کے سرمایہ کار پاکستان میں سرمایہ کاری کریں، انہیں ہر ممکن سہولت فراہم کی جائے گی. دبئی میں پاکستان کے کونسل جنرل حسین محمد نے کہا ہے کہ پاکستانی کمیونٹی کی ہر ممکن مدد کرنا مشن کا بنیادی مقصد ہے. کونسل جنرل نے پاکستان جرنلسٹ فورم کی دعوت پر پاکستان ایسوسی ایشن دبئی کے دورے کے موقع پر اظہار خیال کرتے ہوئے اس بات پر زور دیا کہ متحدہ عرب امارات میں رہنے والا ہر پاکستانی پاکستان کا سفیر ہے. پاکستان جرنلسٹ فورم کے صدر طاہر منیر طاہر نے فورم کے مکمل تعاون کا یقین دلایا. بلوچستان میں کیڈٹ کالجز علم کی روشنی پھیلانے میں سرگرم ہیں. تربت میں متحدہ عرب امارات کے تعاون سے جدید سہولیات سے آراستہ صوبے کا پہلا گرلز کیڈٹ کالج قائم کیا گیا ہے. گرلز کیڈٹ کالج میں سالانہ 400 طالبات تعلیم حاصل کر رہی ہیں. کالج میں جدید آلات اور سہولیات سے آراستہ لیبارٹری سمیت ہزارہ کتب پر مبنی جدید طرز کی لائبریری اور انفارمیشن ٹیکنالوجی پر مبنی کمپیوٹر لیبز موجود ہیں.
समुद्र पार पाकिस्तानियों के लिए सेनेट की कायमा कमेटी की ज़ैली कमेटी का इजलास कन्वीनर सेनेटर रुखसाना जुबैरी की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। ज़ैली कमेटी ने बैरून मुल्क मुकीम पाकिस्तानी वर्कर्स को दरपेश मसाइल पर तफसीली गौर किया। ज़ैली कमेटी ने कम्युनिटी वेलफेयर अताशियों की मुलाजमत की तफसीलात भी तलब की। सेनेट की कायमा कमेटी एविएशन की ज़ैली कमेटी का इजलास कन्वीनर सलीम मानवीवाला की सदारत में पार्लियामेंट हाउस में हुआ। इजलास में सिविल एविएशन अथॉरिटी के 2014 से 2023 के दरमियान रिटायर होने वाले मुलाजमीन की पेंशन में इजाफे का मामला ज़ेर बहस है। एविएशन हुकाम ने बताया कि पेंशन फंड्स की इस तादाद को मद्देनजर रखकर पेंशन में इजाफा करना होगा। पाकिस्तान का खूबसूरत इलाका गिलगित बल्तिस्तान अपनी रंगारंग सकाफत की वजह से दुनिया भर में अलग पहचान रखता है। इस हवाले से न्यूयॉर्क में सालाना गिलगित बल्तिस्तान कल्चरल फेस्टिवल का एहतमाम किया गया। खूबसूरत इलाके के सकाफती रंगों की झलक दिखा रही है राहिला फिरदौस अपनी इस रिपोर्ट में। अमेरिका की रियासत न्यूयॉर्क में सोनी वतन गिलगित बल्तिस्तान यूएसए के ज़ेरे एहतमाम गिलगित बल्तिस्तान कल्चरल फेस्टिवल का इनेकाद किया गया, जिसमें हर साल की तरह इस साल भी गिलगित बल्तिस्तान की सकाफत के खूबसूरत रंग बिखरे हुए थे। तकरीब का मकसद न सिर्फ अमेरिका में पाकिस्तान की सयाहत और दस्तकारी को फरोग देना और दोनों मुल्कों के रवाबित को बढ़ाना है, बल्कि दुनिया भर में अपनी रंगारंग सकाफत, मुनफरिद पहनावे, लजीज खानों, खूबसूरत अंदाजे रक्स, सुरीली मौसीकी और दोस्ताना माहौल से मुतारिफ करवा के पाकिस्तान का सॉफ्ट इमेज बनाना है। तकरीब में न्यूयॉर्क में पाकिस्तान के कौंसिल जनरल जनाब आमिर अहमद अत्तुज़ई, गिलगित बल्तिस्तान के वजीर सयाहत जनाब गुलाम मोहम्मद और साबिक वजीर सयाहत जनाब राजा नासिर अली खान और दीगर मुकर्ररीन ने खिताब किया। इस रंगारंग तकरीब में पाकिस्तानी कम्युनिटी की बड़ी तादाद ने शिरकत की। गिलगित बल्तिस्तान की तरफ से कि हमारे कल्चर को, हमारे लोगों की हॉस्पिटैलिटी के लिए और पूरी दुनिया में गिलगित बल्तिस्तान के लिए एक पॉजिटिव इमेज को आप प्रमोट कर रहे हैं। मैं अपनी तरफ से तमाम हमारे गिलगिती बहन भाई यहाँ पे जो हैं उन सबको बहुत बहुत मुबारकबाद पेश करती हूँ, जिन्होंने इतना खूबसूरत एनवायरनमेंट यहाँ पे सजाया है। इस मौके पर मेहमानों को रवायती टोपियाँ और सोवेनियर पेश किए गए। तकरीब में गिलगित बल्तिस्तान की इलाकाई मौसीकी और मखसूस लिबास में मलबूस रक्स ने समा बांध दिया। इस मौके पर गिलगित बल्तिस्तान की दस्तकारी और रंगारंग मलबूसात सबकी तवज्जो का मरकज थे। हर साल मुनक़िद होने वाली ये तकरीब अमेरिका में गिलगित बल्तिस्तान की रवायती सकाफत की भरपूर अक्कासी करती है। राहिला फिरदौस, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, न्यूयॉर्क। और जनाब इस्लामाबाद में जिंदगी और खूबसूरत चीज़ों के उन्वान से तस्वीरी नुमाइश का एहतमाम किया गया। खुशनुमा रंगों से सजी नुमाइश का अहवाल बता रहे हैं समीउल्लाह। मशहूर पेंटर इरफान चीमा ने जिंदगी और खूबसूरत अशिया की तर्जुमानी शौक रंगों से की है और फलों की खूबसूरत तस्वीर में जिंदगी के रंग और एहसासात नुमायां हैं। उसमें तोते हैं रंग बिरंगे पूरी दुनिया से ही तकरीबन। सो बेसिकली एक मिक्स है मुख्तलिफ कल्चर्स का और मुख्तलिफ तहजीबों का। फनून लतीफ़ा के शायकीन ने नुमाइश में रखे फनपारों को खूब पसंद किया। ये ऑयल ऑन कैनवस पेंटिंग है, 28 पेंटिंग्स इन ऑल, लोगों ने बहुत अप्रिशिएट किया है। इरफान चीमा एक बहुत ज़बरदस्त आर्टिस्ट हैं। इनके जो रंग हैं इस वक्त वो तो इंसान बस गुम हो जाता है इन रंगों में। The message behind this is to like show some of the beauty in like life itself. ये नुमाइश तंजारा आर्ट गैलरी इस्लामाबाद में 9 फरवरी तक जारी रहेगी। इस नुमाइश से आर्ट से लगाव रखने वालों और फाइन आर्ट्स के तालिब इल्मों को सीखने के मौके मैसर होंगे। समीउल्ला, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, इस्लामाबाद। खबरनामे में वेदर अपडेट लिए मैं आपके साथ अब्दुल कदीर। नाज़रीन, मलका कौसार मरी गलियात में साल नौ की पहली बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया। तफसील के लिए यासिर वकार शाह की रिपोर्ट मुलाहिजा कीजिए। तवील इंतजार के बाद बिलाखिर मरी में मौसम सरमा की पहली बर्फबारी का सिलसिला शुरू हो गया है। मलका कौसार में आसमान से बर्फ के गाले गिरे तो दिलों को मोह लेने वाली कुदरत के हसीन नज़ारे मजीद बिखर गए। वादी में खून जमाने वाली सर्दी, बर्फ से ढके पहाड़ दावत नज़ारा देने लगे।
हर तरफ बर्फ की चांदी देखने के लिए मुल्क भर से सियाहों ने मरी का रुख कर ली। हम लोग स्नोफॉल ही देखने आए थे और इत्तेफाक से हो भी गई है मरी में, तो हमें बहुत मजा आ रहा है और हम लोग तो फर्स्ट टाइम ही देख रहे हैं, तो ये बहुत मजे का एक्सपीरियंस है। हम 3 रोज से मुल्तान से आए हुए हैं ऐसे स्नोफॉल देखने के लिए मरी में। आज मरी में स्नोफॉल हुई है और हम बहुत खुश हैं और बहुत इंजॉय कर रहे हैं। ज़िले इंतजामिया की जानिब से सियाहों की सहूलत के लिए 13 से ज़ायद सहूलत सेंटर का क़याम अमल में लाया गया है। महकमा मौसमियात के मुताबिक आइंदा 24 घंटे में मजीद बर्फबारी की नवीद सुनाई गई है। यासिर वकार शाह, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मरी। आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में लंबे वक्फे के बाद बारिश और बर्फबारी का सिलसिला दोबारा शुरू हो गया है। मजीद तफसील आदिल अहमद खान से। तकरीबन 16 घंटों के वक्फे के बाद मुजफ्फराबाद समेत आज़ाद कश्मीर के बेशतर नशेबी इलाकों में हल्की बारिश और वादी नीलम और वादी लीपा में बर्फबारी का सिलसिला आज दोबारा शुरू हुआ, जो वक्फे के साथ जारी है। आज़ाद कश्मीर के बेशतर अजला में बारिश के बाद मौसम सर्द मगर खुशगवार हो गया और खुश्क सर्दी के सताई शहरियों ने तवील वक्फे के बाद बारान रहमत पर इजहार तशक्कर किया। दही इलाकों में चौपालों में आग के अलाव रोशन होने लगे और लोगों ने मौसम की शिद्दत से बचने के लिए गर्मा गर्म पकवानों का भी खास एहतमाम किया। महकमा मौसमियात के मुताबिक आज़ाद कश्मीर के बेशतर इलाकों में बारिश और बर्फबारी का ये सिलसिला वक्फे के साथ रमा हफ्ते भी जारी रहने का इम्कान है। आइंदा हफ्ते के दौरान आज़ाद कश्मीर में मजीद बारिशों और बर्फबारी के इम्कान के पेश नज़र इंतजामिया की जानब से शहरियों को पहाड़ी इलाकों में सफर के दौरान एहतियात बरतने की हिदायत जारी की गई हैं। आदिल अहमद खान, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़, मुजफ्फराबाद, आज़ाद कश्मीर। नाज़रीन, PDM में खैबर पख्तूनख्वा ने सूबे में बारिशों और बालाई अजला में बर्फबारी का सिलसिला जारी रहने का इम्कान जाहिर किया है। DG PDM में मोहम्मद कैसर खान ने तमाम ज़िले इंतजामिया को अलर्ट रहने के लिए नया मरासला जारी कर दिया। उन्होंने बारिशों और बर्फबारी के पेश नज़र ज़िले इंतजामिया को पेशगी इक़दाम उठाने की हिदायत की है। अस्सलाम वालेकुम। खेलों की खबरों में आपको खुशामदीद कहते हैं। डेविस कप ग्रुप 1 ट्राई के लिए भारतीय टेनिस टीम ने प्रैक्टिस सेशन में हिस्सा लिया। इवेंट के लिए दोनों टीमों की इस्लामाबाद में तैयारियां जारी हैं। कौमी टीम के खिलाड़ियों ने ग्रास कोर्ट पर प्रैक्टिस की। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए ऑल इंडिया टेनिस एसोसिएशन के सेक्रेटरी अनिल धूपर ने कहा कि पाक भारत स्पोर्ट्स डिप्लोमेसी को बेहतर बनाना चाहिए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान 2 तरफा सीरीज से दोनों मुल्कों में टेनिस के खेल को फरोग मिलेगा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान डेविस कप टाई 3 और 4 फरवरी को इस्लामाबाद में शेड्यूल है। आईसीसी अंडर 19 क्रिकेट वर्ल्ड कप सुपर 6 मरहले के मैच में पाकिस्तान ने आयरलैंड को शिकस्त दे दी। पोचेस्ट्रूम जनूबी अफ्रीका में खेले गए मैच में आयरलैंड की टीम पहले बैटिंग करते हुए 181 रन बनाकर आउट हो गई। जॉहन मैकनेली ने सबसे ज्यादा 53 रन बनाए। पाकिस्तान अंडर 19 की जानिब से उबैद शाह ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया। आमिर हसन, अहमद हसन और अली रजा ने 2-2 विकेटें हासिल की। कौमी अंडर 19 ने 182 रन का हदफ हासिल करके सुपर 6 मरहले के अपने पहले मैच में कामयाबी समेटी। इवेंट में पाकिस्तान अपना अगला मैच 3 फरवरी को बांग्लादेश के खिलाफ खेलेगा। इसी के साथ ही खबरनामा हुआ मुकम्मल। कुछ ही देर में आपसे मुलाकात हेडलाइंस के साथ। आपकी टीवी न्यूज़ के साथ रहे। आपका शुक्रिया।